अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू गुल नॉलेज हब। आज का हमारा टॉपिक है और टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग भी है और आप लोगों से रिलेटेड भी है, क्योंकि हम अक्सर देखते हैं कि बच्चे जो हैं, बच्चों को किस उम्र में स्कूल जाना चाहिए, प्रॉपर एज फॉर स्कूल में जाने की बच्चों की एज क्या होनी चाहिए, एंड व्हाट इज़ द इमोशनल एंड साइकोलॉजिकल नीड ऑफ चिल्ड्रन। बच्चों की इमोशनल और साइकोलॉजिकल नीड क्या होती है, वर्किंग वूमेन की जो प्रॉब्लम्स हैं बच्चों को भेजने की जल्दी, वो क्या है, और ये सारा फिनोमिना क्या है। आज हम इसको डिस्कस करने जा रहे हैं कि बच्चों को किस उम्र में और कौन सी प्रॉपर एज है, सूटेबल एज है जिसमें बच्चों को स्कूल भेजना चाहिए। आया कि क्योंकि आजकल हम ट्रेंड देख रहे हैं, ट्रेंड ये है कि बच्चा जैसे ही वो इस दुनिया में आता है, बल्कि इस दुनिया में आने से पहले ही प्लानिंग शुरू हो जाती है कि बच्चे को फ़लाँ स्कूल में एडमिशन करवाएंगे, बच्चे का जो है वो एजुकेशन ये दिलवाएंगे, बच्चा ये बनेगा और बच्चा डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, साइकोलॉजिस्ट बनेगा, साइकेट्रिस्ट बनेगा। इस तरह के जो एम्बिशंस और जो ड्रीम्स होते हैं वो पेरेंट्स जो हैं वो अपने माइंड्स में पालना शुरू हो जाते हैं। लेकिन आज हमने ये देखना है कि दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में बच्चों को स्कूल भेजने की एज क्या है, बच्चों को किस एज में स्कूल भेजना चाहिए, उनकी साइकोलॉजिकल नीड क्या होती है, उनकी इमोशनल नीड क्या होती है, वर्किंग वुमेन के प्रॉब्लम्स क्या होते हैं जिसकी वजह से वो बच्चों को अर्ली स्कूल भेजती हैं, और इसके अलावा अब हम क्या करें कि ये सारे प्रॉब्लम जो है वो सॉर्ट आउट हो सकें। तो सबसे पहले पेरेंट्स, बच्चे जो हैं वो कीमती असासा भी होते हैं, दे आर मोस्ट इम्पोर्टेंट एसेट है। अब ये क्या है कि अब हम इनको किस एज में स्कूल भेजें। तो पेरेंट्स, सबसे पहले बच्चा जब 1 ईयर टू 4 ईयर तक का जो होता है उसको अपनी माँ की ज़्यादा ज़रूरत होती है। माँ की ज़रूरत कैसे होती है, क्योंकि वो दुनिया को एक्सप्लोर करना चाहता है, दुनिया को छोटी छोटी चीज़ों को एक्सप्लोर कर रहा होता है, देख रहा होता है। वो देखेगा कि फूल के कलर्स कैसे हैं, वो मिट्टी को देखेगा, वो मिट्टी के साथ चीज़ें बनाएगा, और इस तरह उसको बार बार जो है वो अपनी मम्मा से या अपनी माँ से क्वेश्चंस करता है हर चीज़ के बारे में, और माँ आंसर्स करती है। तो ये उसकी साइकोलॉजिकल और इमोशनल नीड होती है, डेट मस्ट बी सेटिस्फाइड। ये उसकी इमोशनल और साइकोलॉजिकल नीड मस्ट बी सेटिस्फाई होनी चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप ये कह लें कि हम इस एज के बच्चे को स्कूल में भेज दें, स्कूल में एक क्लासरूम है, क्लासरूम में मुख्तलिफ बच्चे बैठे हैं। अब टीचर जो है वो उसको प्रोग्राम्ड है, उसको एक सिलेबस दिया जाता है कि आपने बच्चे को ये पढ़ाना है, जिसमें हरूफ तहज्जी कह लें, 1 to काउंटिंग कह लें, और मुख्तलिफ अल्फ़ाबेट्स वगैरह। अब उसने उसको ये सिखाना है। अब वो उसको फॉर्मेशन सिखाएगी कि अलिफ़ की फॉर्मेशन क्या है, अलिफ़ कैसे बनता है, ए की फॉर्मेशन क्या है। तो बच्चा क्या करेगा, बच्चे के सारे क्वेश्चन जो वो अपनी माँ से पूछता है इस उम्र में, वो सारे के सारे स्नब हो जाते हैं, वो दब जाते हैं, और बच्चा सिर्फ फॉर्मेशन सीखना शुरू हो जाता है, बच्चा पैटर्न सीखना शुरू हो जाता है। और बच्चा इस उम्र में बच्चे की ख्वाहिश होती है कि मैं खेलूं, और खेल के दौरान ये नहीं है वो खेल के दौरान कुछ नहीं सीख रहा, वो खेल के दौरान मुख्तलिफ़ चीज़ें सीख रहा होता है। जब वो टॉयज़ के साथ खेलता है तब वो मुख्तलिफ़ चीज़ें खेलता है, और उसकी ज़्यादा से ज़्यादा ख्वाहिश होती है मैं बाहर खेलूँ, आउटडोर एक्टिविटीज़ करूँ। आउटडोर एक्टिविटीज़ में वो फूलों को देखता है, फूलों के कलर्स को देखता है, पत्तों को देखता है, मिट्टी के साथ खेलता है। तो ये सारे जो है वो एक्सपेरिमेंट्स कर रहा होता है, जिससे जो है वो उसको सेटिस्फेक्शन मिल रही होती है, उसकी लर्निंग इन्हांस हो रही होती है। और एक ऐसा रूम जिसमें जो है बच्चे बैठे हुए हैं और टीचर्स ने जो है वो अल्फ़ाबेट्स या कुछ फिगर्स सिखा रहे हैं। तो इससे क्या होता है, बच्चे की जो मेंटल ग्रोथ होती है वो वहीं पे रुक जाती है। आजकल हम देखते हैं कि फ़िनलैंड का जो एजुकेशनल सिस्टम है, डेट इज़ रिगार्डेड द बेस्ट एजुकेशन सिस्टम ऑफ दिस वर्ल्ड, उसको इस दुनिया का बेहतरीन सिस्टम कहा जाता है। अब वो बेहतरीन सिस्टम कैसे है और क्यों है, डिस्कस करते हैं। क्योंकि उस कंट्री में आप मुख्तलिफ सर्वेस देख लें कि उसमें जो है बच्चे 7 ईयर के बच्चे को लिया जाता है। 7 ईयर का बच्चा, उससे पहले वो अपनी दादी नानियों दादियों से स्टोरी सुनते हैं, और अपना मेंटल ग्रोथ जो है या इमेजिनेशनल पावर होती है वो स्ट्रॉन्ग होती है। हमारे मुआशरे में भी कल्चर ये था कि हमारी दादियाँ नानियाँ हमें स्टोरी सुनाती थी, जिससे हमारा माइंड बिल्ट अप होता था,
اور ہماری کیوریوسٹی بڑھتی جاتی تھی مختلف چیزوں کو جاننے کی، پھر ہم باہر کھیلتے تھے. تو آج کل فن لینڈ میں وہی سسٹم ہے. 7 ایئرس کا بچہ جو ہے وہ اسکول جاتا ہے، اور اسکول میں کیسا انوائرمنٹ ہے؟ چیئرس پہ نہیں بیٹھتے باقاعدہ بچے، چیئرس پہ نہیں بیٹھتے. وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ آرام دہ کشنس پہ بیٹھتے ہیں. ان کو ایجوکیشنل انوائرمنٹ کیسا دیا جاتا ہے؟ وہ ایک سٹوری پڑھتے ہیں یا ایک ٹاپک پڑھتے ہیں تو اس سے ریلیٹڈ جو ہے وہ موویز دیکھتے ہیں، جس سے ان کی مینٹل گروتھ جو ہے وہ فلفل ہوتی ہے. اس سے پہلے وہ گھر میں ہوتے ہیں، گھر میں وہ مختلف ایکسپیریمنٹس کر رہے ہوتے ہیں، ایکسپیریمنٹ کھیل رہے ہوتے ہیں، سیکھ رہے ہوتے ہیں. تو یہ، اور پھر دوسرا پرابلم جو آ جاتا ہے وہ ورکنگ وومن کا آ جاتا ہے کہ یعنی انہوں نے جلدی اسکول بھیجنا ہے اپنے بچوں کو، کیونکہ ان کے ورکنگ وومن ہیں، ان کے اپنے پرابلمس ہیں، انہوں نے سارا کچھ مینٹین کرنا ہوتا ہے. تو اس کے لیے بیسٹ سلوشن جو ہے وہ سائیکالوجسٹ اور جو سائیکیٹرسٹ اور سارے جو ایکسپرٹس ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ بچوں کو پھر ایسے اسکول میں نہیں بلکہ ایسا انوائرمنٹ دیا جائے، اوپن انوائرمنٹ جس کو کہتے ہیں، نیچرل انوائرمنٹ جس کو کہتے ہیں، جس میں بچے جو ہے وہ کھیلیں، کھیل کے پھر جو ہے وہ اپنی سیٹسفیکشن لیں، ایموشنل، سائیکلوجیکل، ان کی ساری نیڈس فلفل ہو، اور ان کو سیٹ جو ہے وہ پیٹرن اسٹیریوٹائپ نہ بنا دیا جائے. کیونکہ سب سے پہلے بچے کو اپنے پیرنٹس کی ضرورت ہوتی ہے. وہ ایتھکس سیکھتا ہے، مورل سیکھتا ہے، وہ لائف سیکھتا ہے، لائف کے گزارنے کے پرنسپل سیکھتا ہے. تو سارا کچھ کہاں سے سیکھ رہا ہوتا ہے؟ پیرنٹس، وہ اپنے پیرنٹس سے سیکھ رہا ہوتا ہے. تو اس میں پیرنٹس کا رول جو ہے وہ بڑا ہی کریٹیکل ہوتا ہے. ہم اگر بچے کو جلدی بھیجیں گے تو بچے کی جو گروتھ ہوتی ہے، مینٹل گروتھ ہوتی ہے، ایموشنل گروتھ ہوتی ہے، سائیکلوجیکل گروتھ ہوتی ہے، وہ رک جاتی ہے، جس کی وجہ سے ایسے پرابلمس جو ہیں وہ ارائز ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ بچوں کو کس ایج میں اسکول بھیجیں. اس سے پہلے پیرنٹس اسکولنگ کریں. ان کی پیرنٹس اسکولنگ کیسے کر سکتے ہیں؟ ان کو ایتھکس سکھائیں، مورل سکھائیں، ان کو خوش رکھیں، اور ان کو جو ہے وہ آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کرائیں. وہ کھیلیں، انہیں کھیلنے دیں. کھیلتے کھیلتے بچہ سیکھنا شروع ہو جاتا ہے. اور اس لیے جو بیسٹ ایج اسکول بھیجنے کی، وہ جو آپ کے منیمم رکھ لیں 4 to 5، لیکن اس میں اس حد تک جو ہے بچے کو ریلیکسیشن دینی چاہیے تاکہ ان کی ایموشنل نیڈ پوری ہو سکے، ان کی سائیکلوجیکل نیڈ جو ہے وہ پوری ہو سکے. اور ارلی اسکول گوئنگ برڈن ہے یا ریلیف؟ ارلی اسکول گوئنگ، آپ چھوٹا سا بچہ ہے، اب 3-3.5 سال کا بچہ ہے، اس کو ہم صبح اٹھائیں گے، اس کی نیند فلفل نہیں ہوگی. اب ہم اس کو کھینچ تان کے ہم لے جاتے ہیں اسکول، پھر اسکول کا سارا وہ اسے 4-5 گھنٹے جو اس نے وہاں گزارے، اس کے بعد وہ گھر آئے گا، گھر جو اس نے ہوم ورک اتنا پلندہ ہوگا وہ کرنا پڑے گا. تو کہاں رہ جائے گا اس کے لیے ٹائم کہ وہ اپنے لیے جو ہے ہیپینس، خوشی تلاش کر سکے، جس میں آپ وہ اپنے ریلیکس ہو سکے، خوش. اور اس کے سے بڑھ کر یہ بھی ایک چیز آ جاتی ہے کہ یہ جو پھر اس کے بعد ٹیوشن کلچر بھی ہے، جس کی وجہ سے بچے اور انگزائٹی کا شکار ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور ٹینشنز لیتے ہیں. ایک اسکول کے بعد پیرنٹس تھوڑا سا پڑھاتے ہیں، پھر اس کے بعد ٹیوشن، یہ سارا ایکٹیویٹی اتنا بچے کو مکینیکل سی بنا دیتی ہیں، اور جس سے اس کی ساری خوشیاں جو ہیں وہ ایک طرف رہ جاتی ہیں اور وہ مکینیکل روٹین کے مطابق چلنا شروع ہو جاتا ہے. اس لیے پیرنٹس خود سوچئے وچ از دا بیسٹ ایج فار دا اسکول کے لیے کون سی بیسٹ ایج ہے، بچے کی کون سی ریکوائرمنٹس ہیں، ان کی ایموشنل نیڈ کیا ہے، ان کی سائیکلوجیکل نیڈ کیا ہے، اور ارلی اسکول برڈن ہے یا ریلیف ہے. یہ سارے پرابلمز آپ لوگوں نے سوچنے ہیں، سمجھنے ہیں، اور ان باکس میں آپ لوگ ڈیبیٹ کا آغاز کر سکتے ہیں. اس طرح کی ہیلدی ڈیبیٹس جو ہیں وہ سوسائٹی کو ٹرانسفارم کر سکتی ہیں، سوسائٹی کو بدل سکتی ہیں. اور کس طرح بدل سکتی ہیں؟ ایک اچھے معاشرے کی طرف، ایک اچھے سوٹیبل معاشرے کی طرف، سوسائٹی کی طرف. اور اس میں ہم سب نے کردار ادا کرنا ہے. یہ گرامر لیکچر ویڈیو، اس میں ایسے رائٹنگ بھی ہوگی، اس میں اسپیچ کمپٹیشن کے لیے آپ کو کانٹینٹ بھی دیا جائے گا، موٹیویشنل ٹاپکس بھی ہوں گے، گرامر سے بھی ہوں گے، لٹریچر سے بھی ہوں گے. ایچ اینڈ ایوری پوائنٹ ول بی ڈسکسڈ ان دس چینل، اس چینل میں ہوگا. اور اس کا مقصد کیا ہے کہ ایز اے سٹیزن یا ایز اے ہیومن، سب سے بڑھ کر ایز اے ہیومن بینگ آف دس پلانٹ، آئی کین کنٹریبیوٹ ٹو دا ویلفیئر آف دا سوسائٹی کی ویلفیئر میں میں اپنا کردار ادا کر سکوں. تو جتنا ہو سکے کریں گے. اف یو لائک دا ویڈیو کائنڈلی شیئر
and subscribe it. Thank you so much. Have a nice day.